Assalamu alaikum everyone and welcome back to my YouTube channel Educatives. Today we are talking about exciting career opportunities in the Pakistan Air Force. So yes, PAF is offering a range of positions for individuals with passion, dedication and a strong desire to serve Pakistan. So in this video, we will guide you through the eligibility criteria, application process and everything you need to know to become a proud member of the Pakistan Air Force. So stay tuned and don't forget to like, share and subscribe to our channel for the latest updates. So let's get started. In this video, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सी दैट कि हमने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो कैसे करवानी है. ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो है 19 जनवरी तक. और यहाँ पे हमने रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए किस वेबसाइट पे जाना है, www.joinpaf.government.pk. तो फिर देखते हैं कि इसमें कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो हमारे पास अवेलेबल हैं और हम क्या क्राइटेरिया है कि हम उसमें एलिजिबल हैं या नहीं है. तो सबसे पहले हम देखते हैं एरो ट्रेडर्स. एरो ट्रेडर्स इनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है और ये हैं क्या. सो एरो ट्रेडर्स का जो काम है, ये जो है पाकिस्तान एयरफोर्स में वो अफराद हैं जो तकनीकी और सपोर्ट के मुख्तलिफ़ शोबों में ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम देते हैं. लाइक ये मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और कम्युनिकेशन सिस्टम्स की देखभाल करना और मुरम्मत करना, और इसके अलावा तैयारों की देखभाल है, मुरम्मत है, सर्विसेज के सारे काम जो हैं ये सारे अंजाम देते हैं. इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें सबसे पहले क्या चीज़ ज़रूरी है, कौमियत यानी कि उनका पाकिस्तानी होना बहुत ज़रूरी है और वो गैर शादीशुदा हों, उम्र 15 से 20 साल, और जिसमें 30 जून तक की जो है वो डेट जो है वो मेंशन की हुई है, 30 जून 2025 तक. और इसके बाद जो है वो कद जो है 163 to 188 सेंटीमीटर. तालीमी काबिलियत देखते हैं. तालीमी काबिलियत कितनी ज़रूरत है. मैट्रिक साइंस कम अज़ कम 60% नंबर होना ज़रूरी है. फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और रियाजी कम अज़ कम 33% नंबरों के साथ पास हों, और अंग्रेज़ी में कम अज़ कम 47% होनी चाहिए. इसके बाद जी आते हैं PF&DI. इनका क्या काम है. PF प्रोफेशनलिज्म, फ़िटनेस और डिसिप्लिन इंस्ट्रक्टर, ये जो हैं ये एयरफोर्स में एक अहम किरदार अदा करते हैं. ये तरबियत, नज़्म व ज़ब्त और पेशेवराना महारत की ज़िम्मेदारियाँ जो हैं ये उसको बेहतर बनाने के लिए जो हैं वो काम करते हैं. नए भर्ती होने वाले जो भी कैडेट्स हैं उनको जिस्मानी तरबियत फ़राहम करना, और उसके अलावा जो है इनको नज़्म व ज़ब्त के मेयार को बरकरार रखना, ये है इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी. इनका भी क्या क्राइटेरिया है. इनकी उम्र की हद होगी, ये आप देख सकते हैं कि उम्र की हद जो है वो 16 से 22 साल तक है, जिसमें 29 दिसंबर तक की जो है वो हमारे पास रिलैक्सेशन दी हुई. इसके बाद जी आता है इसमें कद जो है वो 178 था 188 सेंटीमीटर का होना ज़रूरी है. और इसमें आई साइट जो है हमारी 6/6 होनी चाहिए. और इसके बाद तालीमी काबिलियत देखते हैं. मैट्रिक साइंस कम अज़ कम 60% नंबरों के साथ पास किया, और फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और रियाजी कम अज़ कम 45% नंबरों के साथ हों. ये आप सारी डिटेल्स वगैरह जो हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पे. इसके बाद आती है सिक्योरिटी का तो आपको पता है कि इनका क्या काम होता होगा. तो इसमें देखें, इसमें भी यही है कि गैर शादीशुदा हो, पाकिस्तानी हो, उम्र जो है वो 17 से 22 साल तक हो, और आगे रिलैक्सेशन भी दी हुई है. मतलब इस हद तक अगर उनकी उम्र 22 साल तक बनती है तो या इसके दरमियान में है तो वो एलिजिबल हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं. और कद का होना जो है वो 175 से 188 सेंटीमीटर तक, और इसमें आई साइट का भी 6/6 होना ज़रूरी है. और नेक्स्ट आता है हमारे पास इसकी तालीमी काबिलियत. तालीमी का मैट्रिक साइंस कम अज़ कम 55% होनी चाहिए, और अंग्रेज़ी में कम अज़ कम 45%, यानी कि अगर 150 में से 68 नंबर होना ज़रूरी है. नेक्स्ट आता है MTD. ये जो होते हैं मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर होते हैं. इनका काम है मुख्तलिफ़ फ़ौजी गाड़ियों जैसे ट्रक, बसें और ख़ुसूसी आलात वगैरह को चलाना, और उनकी देखभाल करना, और गाड़ियों को बेहतर हालत में रखना, जैसे अमले, सामान और दीगर अशिया की को एक जगह से दूसरी जगह तक मुंतकिल करना जो है वो इनका मेन काम होता है. इसमें जो है वो आप देख सकते हैं कि बाकी दो तो वही हैं कि हमारी अज़दवाजी हैसियत क्या हो, कौमियत. और इसके बाद उम्र देखते हैं.
17 سے 22 سال تک اور 17.5 سے 24 سال تک HTV یا LTV لائسنس رکھنے والے حضرات کے لیے. اور قد جو ہے وہ 168 to 188 سینٹی میٹر تک ہونا ضروری ہے، اور نظر جو ہے وہ 6/6 MTD، اور میٹرک سائنس کم از کم 50 نمبروں کے ساتھ پاس کیا، اور انگریزی میں تقریباً 45% ہو. اس میں بھی سیکیورٹی اور MTD کا تقریباً ایک ہی کرائٹیریا ہے کہ ہمارے پاس عمر اور اس کا کوئی زیادہ ڈفرینس نہیں ہے. فائر فائٹر، اب آپ کو اس کا بھی پتہ ہوگا کہ ان کا کیا کام ہے، ان کی کیا رسپانسبلٹی ہے. ان کا بھی تقریباً سیم ہی ہے، اور جیسے MTD کا ہے ویسے ہی فائر فائٹرز کا ہے. سپورٹس مین کا یہاں پہ دیکھیں عمر جو ہے وہ 15.5 سال سے 20 سال تک ہے، اور قد جو ہے وہ 163 سے 188 سینٹی میٹر تک ہے. اور تعلیمی قابلیت جو ہے وہ ان کی 60% نمبروں کے ساتھ پاس کیے ہوئے ہوں. یا آپ یہاں پہ آگے ان کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ کن علاقوں میں تھوڑی بہت ریلیکسیشن جو ہے وہ دی گئی ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. پاکستان اور آزاد کشمیر کے کچھ علاقوں میں جو ہے وہ میٹرک جن کی 50 نمبروں کے ساتھ اپنے علاقے کے ساتھ پاس کیا ہوا ہو، اور انگریزی میں تقریباً 33% نمبر ہوں. اور خیبر پختونخوا کا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں 40% ہے، اور انگریزی میں 33% ہے. یعنی کہ ان علاقوں کو تھوڑی بہت جو ہے وہ ریلیکسیشن دی ہوئی ہے. یہاں پہ آپ ان کا امپورٹنٹ نوٹ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ سلیکشن کا طریقہ کار دیا ہوا ہے کہ آپ سلیکشن سینٹر پر ذہانت، نصابی امتحان اور پرسنالٹی ٹیسٹ، انٹرویو اور ابتدائی طبی معائنہ، یعنی کہ آپ کا انٹرویو بھی ہوگا اور آپ کا پہلے فزیکل ٹیسٹ بھی ہوگا جس میں آپ کی آئی سائٹ وغیرہ اور دوڑ وغیرہ بھی لگوائی جائے گی. اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ مینشن کی ہوئی ہیں کہ آپ کو کتنی دوڑ لگانی ہے، اور کتنے منٹ کا جو ہے آپ کو کتنے منٹ میں آپ کو یہ 1 میل کا فاصلہ طے کرنا ہے. یہاں پہ یہ ساری چیزیں مینشن کی ہوئی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور کون کون سے جو ہیں وہ نااہل ہیں یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. PAF سے طبی یا نظم و ضبط کی بنیاد پر ناموزوں قرار دیے گئے امیدواران، اور اس کے علاوہ جن کے اوپر کوئی کیس وغیرہ ہوا ہو، FIR کٹی ہوئی ہو، وہ لوگ بھی ایلیجیبل نہیں ہیں. اور ایک ہی انٹری کے لیے 1 سے زائد سینٹرز پر رجسٹریشن کروانے والے امیدواران کسی بھی سرکاری ملازمت سے برطرف شدہ. اور اس کے بعد مدت ملازمت، اور یہ ملازمت کی مدت کتنی ہوگی یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. ان کی پالیسیز ہوتی ہیں، ان پالیسیز کے تحت جو ہے وہ آپ ایک مخصوص وقت تک جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں ایک جاب. اور مفت کھانا اور رہائش ہوگی. اور اس کے بعد ٹریننگ کے بعد جو شادی شدہ افراد ہوں گے ان کو جو ہے وہ رہائش وغیرہ جو ہے وہ فری دی جائے گی. فیملی اور والدین کو جو ہیں وہ طبی سہولیات مفت، اور گروپ انشورنس اسکیم وغیرہ. یہاں پہ آپ ساری ڈیٹیلز وغیرہ جو ہیں وہ چیک کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ان کی سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے، ان کو اپنی اوریجنل جو ہے وہ سند وغیرہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اپنی شناختی کارڈ، ڈومیسائل اور پاسپورٹ سائز پکچرز وغیرہ جو ہیں وہ انفارمیشن سینٹر میں وہ جو ہے دینی ہوں گی. تو آج کی ویڈیو امید کرتی ہوں آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اب انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.